बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। औरत के साथ दिन दिहाड़ी ज्यादती की गई, किराए के नाम पर ज्यादती करने वाला कोई और नहीं, मुल्क का मशहूर मरूफ बंदा है। उसके साथ उसके साथी भी शामिल थे। उसने ज्यादती क्यों की और बाद में अपना नाम बचाने के लिए, मामला रफा दफा करने के लिए पैसे दिए गए, नकली अंगूठे लगाए गए और जब औरत वुमेन पुलिस स्टेशन पे गई तो इन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। वो कौन सी मशहूर शख्सियत थी, क्यों पैसे दिए, क्यों ज्यादती की, इसके बारे में मैं अपने इस व्लॉग में पूरी डिटेल सेंड करूंगी। लिहाजा इस व्लॉग में एंड तक मेरे साथ रहिएगा और देखिएगा कि किस तरह लोग दूसरे लोगों की गुर्बत का, उनकी बेबसी का मजाक उड़ाते हैं और उनका इस्तेज़ाल करते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे मैं जो जिक्र कर रही हूँ ये है निशात आर्टिकल गली चुंगी नंबर 9 पर फ्लैट खाली करने के लिए मोहलत दिलाने का कह के मालिक मकान है जो उसने किराएदार खतून को लिबर्टी होम नज़द ब्रत कराही बाईपास रोड पर घर में ले गया, उस पर तशद्दुद किया, ज्यादती की। उसने अपने फ्रेंड वकील को फ़ोन किया तो वो आया। ऐसा हुआ कि कुछ दिन पहले फ़ोन किया गया कि जी हमने जो है अपना फ्लैट जो है वो बेच दिया है, लिहाजा आप जो है इस फ्लैट को खाली कर दें, हम इसमें किसी और लोगों को लाना चाहते हैं। उस औरत ने कहा कि जी मैं अभी बहुत बेबस हूँ, बहुत गरीब हूँ, अभी मेरे पास पैसे नहीं है, लिहाजा आप कुछ मुझे और दिन की मोहलत दें। इतनी जल्दी जो मैं ना ये चीज नहीं कर सकती, मकान चेंज नहीं कर सकती, फ्लैट चेंज नहीं कर सकती, मैं एक बेबस औरत हूँ। अगर मेरे पास इतने ज़राए होते तो मैं कम से कम अपना ज़ाती मकान ले लेती। वो कहता है कि इसके लिए तो फिर आपको मालिक मकान से रब्ता करना पड़ेगा। आप ऐसा करें कि मालिक मकान के पास चले जाएं, मालिक मकान से मिले, उसकी मिन्नत करें, शायद वो आपकी सुन ले। उसने कहा कैसा करो तो मुझे मालिक मकान के पास ले चलो, मैं खुद जाती हूँ और मालिक मकान से मिन्नत समाप्त करती हूँ। कहता अच्छा ऐसा करो तुम आ जाओ, मेरे साथ ही आ जाओ, मैं जा रहा हूँ मालिक मकान के पास, तुम मेरे साथ ही आ जाओ, हम दोनों मिलकर चलते हैं। जब वो औरत उस आदमी के साथ जाती है जो उस वक्ती तौर पर मकान का मालिक बना होता है, फ्लैट का, उसके साथ जाती है तो वहां पे आगे वो क्या देखती है कि मशहूर नात खान शहबाज कमर अफरीदी साहब वहां पे अपने साथियों के साथ बैठे होते हैं। वो तो कहती है ये तो बहुत बड़ा नात खान है, हम इनकी नाते सुनते हैं, तो ये जो नात खान है, ये जो फ्लैट है ये इनका था। उसने कहा हाँ ये फ्लैट इनका है, ये मालिक है। लेकिन उस वक्त शहबाज कमर अफरीदी साहब जो हैं वो किसी और ही मूड में बैठे हुए थे, उनके साथी जो थे वो भी किसी और ही मूड में बैठे हुए थे। जब उस औरत ने कहना शुरू किया कि जी मैं गरीब हूँ, मेरे साथ ज्यादती हो रही है, इतनी जल्दी मैं फ्लैट खाली नहीं कर सकती, मुझे मेरे मालिक मकान ने बताया है कि असल जो मालिक है फ्लैट के वो आप हैं, लिहाजा आप मुझे टाइम दें, उस टाइम पे मैं आपको जो फ्लैट है वो खाली कर दूंगी। इस पे शहबाज कमर अफरीदी साहब ने उस औरत के साथ छेड़खानी शुरू कर दी, उसको छेड़ने लग पड़े। साथ जो आदमी थे नशे की हालत में थे वो भी उस औरत को छेड़ने लग पड़े, तंग करने लग पड़े। जब उसको तंग करने लग पड़े तो उस औरत ने अपने आप को बचाने के लिए बहुत जोर लगाया, लेकिन बाद में जो शहबाज कमर अफरीदी साहब हैं वो उसके मुंह पर थप्पड़ मारने लग पड़े, उसके बाल नोचने लग पड़े। वो आदमी भी उनके हमरा थे। उस औरत ने कहा कि मुझे वॉशरूम में जाना है, लिहाजा आप मुझे वॉशरूम में जाने दें। जब औरत कहती है कि मैं वॉशरूम में गई, वॉशरूम में जाके मैंने मालिक मकान को फोन करने शुरू कर दिए कि तुमने मुझे यहाँ पे रोका था, तुम खुद बाहर चले गए हो, तुम अंदर वापस आओ और मुझे लेके जाओ। लेकिन मालिक मकान ने उसकी कॉल रिसीव नहीं की तो उसने अपने वकील को फोन कर दिया और वकील से कहा कि यहाँ पे ये मैं तुम्हें व्हाट्सअप कर रही हूँ, ये लोकेशन, इस लोकेशन पे पहुंचो, यहाँ पे मुझे मेरी इज्जत और जान दोनों का खतरा है। वकील उस लोकेशन पे पहुंचता है तो औरत को जो है बाथरूम से निकाला जाता है। वहां पे वकील देखता है कि शहबाज कमर अफरीदी साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं, साथ में दो और लोग भी हैं जो कि नशे की हालत में वहां पर मौजूद है और नशे से धुत एक जो है सोफा उस पर बैठे हुए हैं। इसके बाद जो है वो औरत को लेकर जाता है तो जो कहते हैं कि बहाउद्दीन जो है ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, बहाउद्दीन ज़िक्रिया पुलिस जो है वो भी उस वक्त जो है शहबाज जो है कमर अफरीदी साहब उनके साथ मिली हुई है और किसी भी किस्म का कोई एक्शन नहीं ले रही। वहां पे जो मालिक मकान बना हुआ था वो भी वहां पे पहुंच गया, उसने जाके लोगों की जमानत करवाने की कोशिश की।
زبردستی وہ کہتی ہے کہ میرے ہاتھ میں پیسے رکھے گئے، مجھے زبردستی مجھے کہا کہ انگوٹھا لگایا جائے تاکہ جو میں ہوں یہاں سے چلی جاؤں کچھ رقم لے کر معاملہ رفع دفع ہو جائے۔ کہتی میں جب وہاں سے آ گئی تو بات یہاں پہ بھی ختم نہیں ہوئی، انہوں نے مجھے تھریٹ کرنے کے لیے میرے گھر میں مختلف پیغامات بھجوانے شروع کر دیے، جس سے میں پریشان ہو کے وومن پولیس اسٹیشن میں آ گئی اور میں نے یہاں کے اندراج کروایا کہ شہباز قمر افریدی جو کہ مشہور نعت خان ہے، انہوں نے ان کے ساتھیوں نے نشے کی حالت میں مجھ سے زیادتی کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لہٰذا انہیں گرفتار کیا جائے۔ جب میری یہ درخواست FIR وہاں پہ کٹی تو اس کے بعد شہباز قمر افریدی صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس نے چھاپے مارے، ان کے ساتھی تو گرفتار ہو گئے، لیکن شہباز قمر افریدی صاحب ہیں وہ ابھی بھی کسی بھی قسم کا کوئی بھی رپلائی نہیں کر رہے اور نہ ہی گرفتار ہونے کے لیے کبھی کہیں فرار ہو رہے ہیں، اور عورت ابھی بھی اپنے موقع پر ڈٹی ہوئی ہے۔ ہم لوگ ناظرین یہاں پہ یہ بات لمحہ فکری ہے کہ اتنے بڑے نعت خان ہو کے جو کہ لوگوں کو نیکی کا درس دیتے ہیں، اچھائی کا بتاتے ہیں، ہم جو لوگ ہیں ان کے جب وہ نعت پڑھتے ہیں تو ان کے اوپر ہزاروں روپیہ لٹا دیتے ہیں، جی کیا یہ ہمارے ملک کے اچھے مشہور نعت ہیں، لیکن ہم لوگ ان کے کردار کے بارے میں بالکل نہیں پتا ہوتا۔ اس کے برعکس اگر ایک امام مسجد ہے جو کہ مسجد میں رہتا ہے، مسجد کی خدمت کرتا ہے، ہم اس کو 10 روپے یا 2 روپے دینے کے روادار نہیں ہوتے، ہم کہتے ہیں کیا ہے جی یہ تنخواہیں لے رہے ہیں، یہ جو اگر یہ یہاں پہ یہ خدمت کر رہے ہیں، مسجد کی خدمت کر رہے ہیں، نماز پڑھا رہے ہیں، مسجد جماعت کی امامت کروا رہے ہیں، تو یہ ہم ان کو 20,000 25,000 روپیہ پے کرتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف جب ایسے ہی نعت خان لوگ جو ہیں جو کہ اپنے اوپر شرافت کا لبادہ اوڑھ کے ہمارے سامنے آتے ہیں، نعت پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تو ہم ان کے اوپر لاکھوں روپیہ پھینک دیتے ہیں۔ ان کی جب وہ اسٹیج پہ نعت پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم ان کے اوپر جی یہ کیا ہے، یہ ذکر کر رہے ہیں، جی کیا ہے یہ جی تعریف کر رہے ہیں، اور ہم ان کی اس بات پہ ان کے اوپر لاکھوں روپیہ جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں۔ کیا ہمارا معاشرہ ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ کیا یہ جو نعت خان ہیں، یہ جو نعت پڑھتے ہیں، کیا یہ ان کو پرمیشن ہے؟ کیا ان کا ضمیر گوارا کرتا ہے کہ جب یہ نعت پڑھ رہے ہوں تو جیسے سٹیج پہ عورتیں جو ڈانس کرتی ہیں ان کے اوپر نوٹ پھینکے جاتے ہیں، ایسے ہی جب یہ لوگ نعت پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ان کے اوپر بھی ایسے ہی نوٹ والے پھینکے جاتے ہیں، اور یہ بڑے خوش ہو کر بڑے فخریہ وہاں پہ نعت پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اور بعد میں ان لوگوں کا کردار کیا ہے؟ ایک جو انسان ہے جو نعت خان ہے وہ تو درس یہ چھائی کا دیتا ہے، وہ تو بتاتا ہے یہ چھائی کے بارے میں، اور جب آپ ایک عورت کو صرف جھوٹ کے مبنی پہ اس کو پکڑنے کے لیے، اس کو تھریٹ کرنے کے لیے جھوٹا بتا رہے ہیں کہ میں نے جی فلیٹ خالی بیچ دیا ہے، میں نے فلیٹ خالی کروانا ہے، اس عورت کو بلا کے آپ اس کو ٹائم نہیں دے رہی، اس کی عزت کا اتصال کر رہے ہیں، اوپر سے آپ اس کو پیسے دے رہے ہیں، اور پیسے دے کے کہہ رہے ہیں کہ تو اپنی زبان بند کر، اور یہاں پہ انگوٹھا لگا کے تیرا اور ہمارا جو کیس ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اس کے بعد آپ اس کو تھریٹ کر رہے ہیں۔ تو کیا یہ باتیں آپ کو شہباز قمر افریدی صاحب زیب دیتی ہیں کہ ایک طرف معاشرے میں آپ کا اتنا نام ہے، اتنا مقام ہے کہ آپ ایک مشہور نعت خان ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدے پیش کرتے ہیں جو ہمارے لیے اور کیا سب کے لیے ہمارے آقا ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب کے لیے رہنما ہیں، ہمارے سب کے جو ہیں ہم سب کے لیے رحمت للعالمین ہیں، اور دوسری طرف جو آپ اس طرح حرکتیں کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے شرم کا کوئی مقام نہیں ہے، اور اوپر سے آپ دوسروں کو تھریٹ کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا اپنی اصلاح کریں۔ اور میں لوگوں سے بھی کہوں گی کہ ایسے لوگوں کو جو چند لوگ ہیں جو معاشرے میں ناسور بنتے جا رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی خدارا ان کا اتصال کریں، ان کو پکڑیں، ان کو پکڑنے کے بعد بتائیں کہ یہ لوگ غلط ہیں۔ اگر یہ لوگ غلط کہیں گے تو